औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। आज मैं आपके सामने एक ऐसे मिट्टी के काम करने वाले मज़दूर का वाक़या लेके आई हूँ जिसको सुनने के बाद आपकी रूह तड़प सी जाएगी, दिल दहल सा जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन फ़र्ज रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि एक दिन मुझे घर के काम करने के लिए एक मज़दूर की तलाश थी और मैंने देखा है कि बहुत ही खूबसूरत शक्ल वाला एक लड़का, उसकी तरफ मुझे इशारा किया गया कि वो मज़दूर है। और जब मैं उसके सामने गया तो वो अपने मज़दूरी का सामान लेकर बैठा था। मैंने उससे पूछा क्या आज रात आप मेरे साथ मेरे काम करोगे मेरे घर में, और सुबह से लेकर शाम तक मेरे घर का काम करना होगा। तो उसने पूछा कि उजरत क्या दोगे। मैंने कहा आप क्या उजरत लोगे। उसने कहा एक धर्म और एक दांग। मैंने कहा ठीक है उठो। वो मेरे साथ चल पड़ा और उठा और जाकर 3 मज़दूरों का काम एक दिन में कर दिया। दूसरे दिन फिर मुझे मज़दूर की ज़रूरत हुई तो फिर मैं उसकी तलाश करने लगा। तो फिर लोगों ने बताया कि वो हफ्ते में सिर्फ एक दिन काम करता है। मैं हैरान हुआ और फिर उसका उसी दिन तक इंतज़ार करता रहा। जब मैं देखा कि वो दिन आ गया है और देखता हूँ कि वो लड़का वहीं पर उसी जगह पर बैठा है, तो फिर मैंने उसे कहा कि मुझे जो है मज़दूर की ज़रूरत है, तो तुम क्या मज़दूरी लोगे। तो उसने कहा एक धर्म और एक दांग। मैंने कहा चलो। वो चल पड़ा और उसने फिर 3 आदमियों का काम इकट्ठे ही कर दिया। जब शाम हुई तो मैंने उसे 2 दांग और 2 धर्म देने का फ़ैसला किया ताकि मैं उसकी हकीकत को जान सकूं कि वो हफ्ते में एक दिन काम क्यों करता है। उसने कहा ये क्या है, ये क्या माजरा है। मैंने तो आपसे एक धर्म और एक दांग का कहा था और आप मुझे 2 धर्म दे रहे हैं, 2 दांग दे रहे हैं। तो उसने कहा कि तुमने मेरी जो उजरत है वो ख़राब कर दी है, लिहाजा मैं तुमसे कुछ भी नहीं लूँगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अदी कहने लगे कि फरमाने लगे कि मैंने फिर एक दांग और एक धर्म देने का चाहा तो उसने वो भी लेने से इनकार कर दिया। अभी मैं देने का उसको इसरार कर ही रहा था, वो कहने लगा सुभान अल्लाह क्या अजब मामला है। मैं कहता हूँ कि मैं हरगिज़ नहीं लूँगा और तुम देने के लिए मुझे कहते हो, लेने के लिए कहते हो। बहरहाल वो एक धर्म और दांग लिए बगैर वहाँ से चल दिया। मैं जो अपनी बीवी के पास आया तो वो कहने लगी तेरा जो इरादा था उसी के मुताबिक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तेरी ख्वाहिश पूरी कर दी है। इस नौजवान ने 3 आदमियों का काम इकट्ठे ही कर दिया है और तूने उसकी उजरत ख़राब कर दी है। अब्दुल्ला बिन फ़र्ज रहमतुल्लाह कहते हैं एक दिन मैं उसके बारे में पूछता हुआ निकला तो मुझे मालूम हुआ कि वो बीमार है। मैं उसके पूछता पूछता उसी घर तक पहुंच गया। इजाज़त लेकर उसके घर में दाखिल हुआ और देखा तो वो पेट की बीमारी की वजह से बीमार है और उसके घर में कोई सामान नहीं है सिवाय मज़दूरी के काम करने वाले सामान के। तो उसको मैंने सलाम किया, उसने सलाम का जवाब दिया। मैंने कहा तो मुझे तुझसे एक ज़रूरी काम है और किसी अहले ईमान को खुश करना कितना फजीलत का बाइस है। मुझे इल्म है। मुझे काम यह है कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ मेरे घर चल पड़ो और ताकि मैं तुम्हारी ज़िम्मेदारी करूँ। उसने कहा वाकई तो दिली तौर पर चाहता है कि मैं तेरे साथ चलूँ। मैंने कहा हाँ। तो वो नौजवान कहने लगा फिर 3 शर्तें होंगी। मैंने कहा कहो क्या 3 शर्तें हैं। उसने कहा पहली शर्त तो ये है कि जब मैं खाना मांगूंगा तो तुमने खाना देना है, जब तक मैं खाना ना मांगूं उस वक्त तुमने खाने का मुझसे नहीं पूछना। मैंने कहा ठीक है। उसने कहा दूसरी शर्त यह है कि जब मेरी रूह परवास कर जाए तो मुझे मेरी चादर मेरे जुबे में दफन कर देना। मैंने कहा ठीक है। कहने लगा तीसरी शर्त जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त है और मैं बाद में बताऊंगा। मैंने उसे उठाया और ज़ोहर के वक्त उसे घर ले आया। दूसरे दिन सुबह वक्त उसने मुझे आवाज़ दी ए अब्दुल्ला। मैं उसके पास आया, कहा खैरियत है। तो उसने कहा तीसरी शर्त के बारे में मैं तुझे आगाह करता हूँ कि मेरा वक्त विसाल आ चुका है, मेरे मरने का टाइम जो है वह वक्त जो है करीब आ चुका है। तो फिर कहा कि मेरे जुबे की आस्तीन में एक थैली को खोल। मैंने खोला तो उसमें सब्ज़ रंगीनी वाली एक अंगूठी थी। वो नौजवान कहने लगा जब मैं मर जाऊं
تو میری تدفین کے لیے بعد یہ انگوٹھی امیر المومنین ہارون رشید تک پہنچا دینا، اور کہنا یہ انگوٹھی والا نوجوان کہتا تھا، آپ غور سے سنیے گا کہ یہ انگوٹھی والا نوجوان کہتا تھا، افسوس ہے تجھ پر، کہیں اپنے نشے میں ہی نہ مر جانا، اگر اپنی ہی مستی میں مست تو مر گیا تو تجھے اپنے آپ پر ندامت اور شرمساری کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ میں اس کی تدفین کے فارغ ہو کر اس کی وصیت کے پورا کرنے کے لیے ہارون رشید کی طرف چل پڑا۔ معلومات تھی امیر المومنین ہارون رشید کسی دن عام ملاقات کے لیے باہر آتا ہے۔ میں نے اس کی ساری تفصیل پڑھی لکھی اور بڑی ہی مشکل سے اس تک پہنچی۔ جب ہارون رشید محل میں داخل ہوا، جب اس نے ساری تفصیل پڑھی اور مجھے طلب کر لیا، پوچھا کیا ماجرا ہے؟ میں نے انگوٹھی نکالی اور ہارون رشید کے سپرد کر دی۔ ہارون رشید نے انگوٹھی کو دیکھا اور پوچھا کہ یہ کہاں سے لی ہے؟ میں نے کہا مجھے ایک مٹی کے کام کرنے والے مزدور نے دی ہے۔ میں نے کہا ہارون رشید کی آنسو دھاڑی اور کپڑوں تک بہہ رہے تھے، بار بار پکارتا مزدور مزدور۔ اس نے مجھے اپنی قریب کر لیا۔ میں نے کہا امیر المومنین، اس نے مجھے ایک وصیت بھی کی تھی، کہا تھا کہ جب میں یہ انگوٹھی امیر المومنین تک پہنچا دوں تو اسے کہو کہ یہ انگوٹھی والا تجھے سلام بھی کہتا تھا اور یہ وصیت بھی کرتا تھا کہ اپنی مستی میں مست بھی نہیں مر جانا، اور نہ ورنہ تجھے ندامت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہارون رشید اپنے پاؤں پر کھڑا ہوا اور پھر چٹائی پر گر پڑا، دھاڑی اور سر کو پکڑے کروٹیں لینے لگا، ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا تھا میرے بیٹے، تو اپنے باپ کی زندگی اور موت دونوں حالتوں میں تجھے نصیحت کر گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن فرج رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، میں نے دل میں کہا وہ تو ہارون رشید کا بیٹا تھا اور مجھے پتہ ہی نہ چلا۔ ہارون رشید اس صدمے سے بڑی دیر تک روتا رہا، پھر بیٹھا اور اس کے لیے پانی کا پیالہ لایا گیا اور اس نے اپنا چہرہ دھویا اور پوچھنے لگا، عبداللہ تیری اس کے ساتھ جان پہچان کیسے ہوئی، کیسے پیدا ہوئی؟ فرماتے ہیں کہ میں نے ساری اس صورتحال انہیں بتایا اور کیا ہارون رشید قصہ سن کر رو پڑا، کہنے لگا یہ میرا پہلا فرزند تھا۔ میرے والد مہدی نے مجھے کہا کہ زبیدہ خاتون کے ساتھ میری شادی طے ہو چکی ہے۔ میں نے ایک دن ایک عورت کو دیکھا، پہلی نظر میں وہ عورت میرے دل میں جگہ کر گئی۔ میں نے خفیہ طور پر اس سے شادی کر لی جس کا میرے والد کو معلوم نہیں تھا۔ اسی خاتون کے بطن سے یہ میرا بیٹا پیدا ہوا۔ میں نے انہیں یہ انگوٹھی اور بہت سارا سامان دے کر بصرہ پہنچا دیا تھا اور کہا تھا خفیہ طور پر کہ وہاں رہیں، جب تمہیں پتہ چلے کہ میں تخت خلافت پہ بیٹھ چکا ہوں تو میرے پاس آ جانا۔ جب میں تخت خلافت پہ بیٹھا تو اس کی معلومات بہت زیادہ کی، اسے بہت جگہ تلاش کیا، پھر اسے مجھے معلوم ہوا کہ اس کا انتقال ہو چکا ہے، لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میرا بیٹا بھی ابھی زندہ ہے۔ تو نے اسے کہاں دفن کیا ہے؟ میں نے کہا کہ میں نے حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے سامنے اسے دفن کیا ہے۔ ہارون رشید کہنے لگے کہ اب مجھے تو اس سے ملنے کی حاجت ہے، اب میں تجھ سے یہی حاجت کرتا ہوں کہ مغرب کی نماز کے بعد میرا انتظار کرنا، میں ایک اجنبی شکل میں آؤں گا اور اسی قبر میں مجھے لے جانا۔ میں انتظار کرنے لگا۔ امیر المومنین اپنے خدام کے ساتھ وہاں پر حاضر ہوئے اور میرے ساتھ اپنا ہاتھ پکڑا اور وہاں سے چل پڑے، اور میں اپنے بیٹے کی قبر پر جانے کے لیے میرے ساتھ چل دیے۔ ساری رات وہاں پر رو رو کر گزار دی اور کہتا تھا، اے میرے بیٹے، تو نے اپنی باپ کی زندگی اور موت کو دونوں حالتوں میں نصیحت کر دی ہے۔ اس کے رونے کے ساتھ میں بھی رونے لگ جاتا، یہاں تک کہ فجر طلوع ہو گئی۔ پھر جب لوٹنے لگا تو دروازے کے قریب آ کر کہا کہ میں نے تیرے لیے 10 درہم کا حکم دے دیا ہے، 10,000 درہم کا حکم دے دیا ہے۔ اس وظیفے کو اپنے مرنے کے بعد بھی جاری رکھنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ میرے بیٹے کی تزیین اور تکفین کا معاملہ تو نے حق ادا کیا ہے۔ جب امیر المومنین دروازے میں داخل ہونے لگے تو مجھے کہا کہ جو میں نے وصیت کی ہے اب طلوع ہونے تک اس کا انتظار کرنا۔
میں نے کہا انشاءاللہ میں وہاں سے لوٹ آیا اور پھر دوبارہ امیر المومنین حضرت ہارون رشید کے پاس دوبارہ نہیں گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔